अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ पे क़यामत के बारे में बताया, इसी तरीके से क़यामत से पहले आने वाले मुख्तलिफ वाक़यात के बारे में बताया और उन अहवाल के बारे में बताया कि किन किन सिचुएशंस को लोग फेस करेंगे। उन्हीं सिचुएशन में से एक चीज़ है जो है फितने। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फितनों का जिक्र किया कि क़यामत से पहले बहुत से फितने जो है वो ज़ाहिर होंगे। फितना क्या चीज़ है? फितने का मतलब क्या है कि आजमाइश में डालना, उस आजमाइश की वजह से उसको ये फैसला करना है कि मुझे अब आगे करना क्या है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला इंसानों को मुख्तलिफ तरीके से आजमाता है। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया इन्नमा अम्वालुकुम व औलादुकुम फितना, कि तुम्हारे माल और तुम्हारी औलाद तुम्हारे लिए फितना है, यानी तुम्हारे लिए आजमाइश है। अल्लाह सुब्हानहू तआला कभी माल देकर आजमाता है और कभी माल लेकर आजमाता है। इसी तरीके से अल्लाह सुब्हानहू तआला कभी औलाद दे के आजमाता है, कभी औलाद ले के आजमाता है और कभी औलाद ना दे के आजमाता है। और ये सिर्फ दो आजमाइशों का जिक्र है, इसके अलावा बहुत सी आजमाइशें हैं। कोई ऐसी सिचुएशन आती है जो कि इंसानों को लगता है कि हमारे लिए उसमें आजमाइश है, इंसान परेशान हो जाता है। मिसाल के तौर पे आजकल जो सिचुएशन है कोरोना वायरस कोविड-19 की, ये भी अल्लाह की तरफ से एक आजमाइश है। तो ये क्या है कि ये आजमाइश है और इस आजमाइश में अल्लाह सुब्हानहू तआला देखना चाहता है कि मेरे बंदे जो हैं वो कैसे रिस्पॉन्ड करते हैं, उनका रवैया क्या होता है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें मुख्तलिफ तरह की सिचुएशंस में से गुजारता है और हमें आजमाता है। इसी तरीके से क़यामत से पहले आने वाली बहुत सी आजमाइशें होंगी, बहुत सी ऐसी सिचुएशंस होंगी जिनमें हमारी आजमाइश हो रही होगी। और उन्हीं आजमाइशों का जिक्र आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फितनों की सूरत में किया कि बहुत से फितने जो हैं वो ज़ाहिर होंगे क़यामत से पहले। एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को लेकर मदीना के टीलों में से एक टीले पर चढ़े और सहाबा से फरमाया कि क्या जो कुछ मैं देख रहा हूँ तुम लोग भी देख रहे हो? तो सहाबा ने अर्ज़ की नहीं है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं देख रहा हूँ कि फितने बारिश के कतरों की तरह तुम्हारे घरों में दाखिल हो रहे हैं। और एक और जगह पे आता है, कुछ लोग हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु के पास आए और उनके पास आकर हज्जाज की तरफ से पहुँचने वाली तकालीफ का जिक्र किया कि जो तकलीफ़ें और मुश्किलात उन्हें हज्जाज की तरफ से पहुँच रही थी। तो अनस रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि तुम लोग सब्र करो, हर आने वाला दौर पिछले दौर की निस्बत बदतर होगा, यहाँ तक कि तुम लोग अपने रब से जा मिलो। और यही चीज़ मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी है। और एक और हदीस में आता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के करीब दुनिया में सिर्फ मुसीबतें और आजमाइशें ही बाकी रह जाएंगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ अहादीस में हमें क़यामत से पहले होने वाले जो वाक़यात हैं और जो हालात हैं उनके बारे में बताया। अगर इन अहादीस की तरफ देखा जाए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में बताया जिनको आज हम देख भी सकते हैं और महसूस भी कर सकते हैं। पहली हदीस में जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं फितनों को देख रहा हूँ कि वो बारिश के कतरों की तरह तुम्हारे घरों में दाखिल हो रहे हैं। अब से कुछ साल पहले अगर चले जाएं तो शायद ये बात इतनी अच्छी तरीके से हमें समझ ना आती जितने अच्छे तरीके से आज हमें समझ आ रही है। आज से 30 साल पहले, 40 साल पहले जब सिर्फ टीवी तक बात थी तो घरों के अंदर फिर भी क्या था कि लोग महफूज थे, लोगों का ईमान महफूज था। और जो आजमाइशें, फितने, मुश्किलात, ईमान का ख़तरे में पड़ना, ये सब क्या था, बाहर फिर भी होता था, लेकिन घरों के अंदर फिर भी किसी न किसी दर्जे में ईमान महफूज होता था। लेकिन आज के दौर में जिसको डिजिटल दौर कहा जाता है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का दौर कहा जाता है, डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन का दौर कहा जाता है, और इसमें देखा जाए तो जो टेक्नोलॉजी इस वक्त मौजूद है, अगर हम सेल फोन्स की एग्जांपल ले लें, और सेल फोन्स में भी स्मार्टफोन्स, नोटबुक्स और घरों के अंदर स्मार्ट टीवीज़, जब से ये टेक्नोलॉजी आई अब क्या है कि हर घर में वो तमाम चीज़ें मौजूद हैं जो आज से पहले नहीं थी। और इस टेक्नोलॉजी के ज़रिए से अगर देखा जाए, जहाँ पे इसका एक पॉजिटिव यूज़ भी है, उसका फ़ायदा भी है, मुस्बत तरीके से भी इसको इस्तेमाल किया जा रहा है, मगर उसके साथ साथ इसी टेक्नोलॉजी को यूज़ करते हुए जिस किस्म के फितनों में लोग पड़ चुके हैं, अगर हम देखें तो जो ऐप्स हैं, टिकटॉक ले लीजिए, अगर फेसबुक है और यूट्यूब है, अगर इनका सही इस्तेमाल नहीं हो तो इन्हीं ऐप्स के ज़रिए से घरों के अंदर फितने दाखिल हो चुके हैं।
اور ایک نہیں, اگر گھر میں اگر 5 لوگ ہیں تو 5 کے پاس موبائل ہے, اور اگر صحیح استعمال نہیں ہو رہا تو وہ سارے کے سارے اس کو غلط استعمال کر رہے ہیں. اگر غلط استعمال کرنا چاہیں تو صرف ایک کلک کریں, اور ایک کلک کی وجہ سے جس قسم کی ویب سائٹ پہ جانا چاہیں, جس قسم کی ایپ ڈاؤن لوڈ کرنا چاہیں, جس قسم کا کانٹینٹ دیکھنا چاہیں, وہ سب کلک کے اوپر اویلیبل ہے. تو اگر دیکھا جائے تو یہ تمام فتنے ہیں جن کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں 1400 سال پہلے بتایا تھا کہ گھروں میں بارش کے قطروں کی طرح داخل ہو رہے ہیں. اسی کی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ آخری وقت میں کیا ہوگا کہ صرف مصیبتیں اور آزمائشیں ہی رہ جائیں گی. اور دیکھا جائے تو جو وقت گزرتا چلا جا رہا ہے, تو ہم جب پیچھے کمپیئر کرتے ہیں اپنی زندگی کو تو یوں محسوس ہوتا ہے کہ کچھ سال پہلے تک جو زندگی تھی وہ بہت اچھی تھی. حالانکہ اس وقت ہمیں کیا محسوس ہوتا تھا, ہمیں یوں لگتا تھا کہ بڑی مشکلات ہیں. لیکن اگر ہم آج دیکھیں اور آج سے 10 سال پیچھے جائیں, 15 سال پیچھے جائیں, تو یوں محسوس ہوتا ہے کہ اس وقت بہت آسانیاں تھیں, اس وقت زندگی بہت اچھی تھی, اس وقت فتنے بہت کم تھے. آج کے دور میں آزمائشیں, فتنے اور ایمان کو بچانا اس دور کی نسبت زیادہ مشکل ہو گیا ہے. اور اس طریقے سے اب کیا پتہ لگتا ہے یہاں پہ کہ ان حالات میں پھر ہمیں کرنا کیا ہے. ایک تو وہی چیز کہ جو انس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ جب مشکلات ہوں, آزمائشیں ہوں تو صبر کرو. اور صبر کرنے کا مطلب کیا ہے کہ اپنے ایمان پہ بھی قائم رہنا, اور جو گناہوں کی جو ایک رغبت پیدا ہوتی ہے اپنے آپ کو گناہوں سے روک کے رکھنا, اور جو نیکی کرنی ہے اس نیکی کے کرنے میں بھی صبر کرنا. اور اگر کوئی تکلیف آتی ہے, کوئی بیماری آتی ہے, اور خاص طور پہ آج کل تو چونکہ کووڈ-19 کرونا وائرس کا ایک سچویشن چل رہی ہے, تو یہ بھی اللہ کی طرف سے آزمائش ہے, تو اس میں بھی کیا کرنا ہے, صبر کرنا ہے. اور اسی طریقے سے اگر دیکھا جائے تو گھروں میں جب فتنے داخل ہو رہے ہیں تو ہمیں کیا کرنا ہے, اپنے گھروں کو ایک اسلامک گھر بنانا ہے. ہم نے اسلامک گھر سے مراد میں صرف یہ نہیں کہہ رہا کہ کچھ اسلامک پینٹنگز لگا کے تو یوں لگے کہ بس اسلامک گھر بن گیا. ہمیں اپنے گھروں میں دین کو زندہ کرنا ہے. ہمارے گھروں میں نمازوں کا اہتمام ہو. مردوں کے لیے تو جماعت سے پڑھنا فرض ہے, آج کل کے حالات کی بات نہیں کر رہا, نارمل روٹین میں کیا ہے کہ مردوں کے لیے جماعت سے پڑھنا فرض ہے, لیکن سنت اور نوافل کو گھر میں ادا کریں. یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ بھی تھا. تو گھروں میں سنت اور نوافل کو ادا کریں تاکہ گھروں کے اندر بھی نماز پڑھی جائے. گھر کے اندر جو خواتین ہیں وہ نمازوں کا اہتمام کریں, نوافل کا اہتمام کریں. گھر میں قرآن پڑھا جائے, صرف تلاوت نہیں بلکہ تلاوت کے ساتھ ساتھ قرآن کو سمجھ کے پڑھا جائے, تاکہ ہمیں پتہ لگے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن میں کیا کہا ہے اور ہمیں کیا چیز کرنی ہے اور کن چیزوں سے رکنا ہے. اسی طریقے سے ذکر و اذکار کا اہتمام کیا جائے. گھروں میں ذکر ہو, ہر شخص کو ایک عادت ہونی چاہیے کہ چلتے پھرتے جو اللہ کا ذکر کرتے رہیں. اور بہت سے اذکار ہیں جو کیے جا سکتے ہیں. سبحان اللہ, الحمدللہ, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, یہ ذکر ہے. اسی طریقے سے سبحان اللہ و بحمدہ, سبحان اللہ العظیم, یہ بھی ذکر ہے. کثرت سے استغفار کرنا, کثرت سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا, یہ تمام اذکار ہیں. تو ان کا اہتمام کریں تاکہ ان کی وجہ سے ہمارے گھروں میں برکت ہو اور ہمارے گھروں کے اندر جو فتنے ہیں ان سے ہم محفوظ رہ سکیں اور ان کو ہم منیمائز کر سکیں. اسی طریقے سے دین کا علم سیکھنا یہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے, کیونکہ جو فتنے بڑھتے چلے جاتے ہیں ہمیں ان سے نمٹنے کے لیے دین کا علم ہونا ہمارے پاس ضروری ہے کہ ہمیں مختلف سچویشنز میں کیا کرنا ہے. اور دین کا علم سیکھنے کے لیے اب تو خیر آسانیاں بہت زیادہ ہیں. انٹرنیٹ کے اوپر بہت سارے ایسے چینلز اویلیبل ہیں, ایسے ریسورسز اویلیبل ہیں جن سے آپ سیکھ سکتے ہیں. بس ایک چیز کا خیال رکھیں کہ جو بھی چیز سیکھ رہے ہوں وہ اوتھینٹک ہو, وہ مستند ہو. کیونکہ یہ بڑا مسئلہ ہے کہ آج کل جو بہت سارا کانٹینٹ ہوتا ہے جو اوتھینٹک ہے اور جو اوتھینٹک نہیں ہے وہ سب مکس ہو گیا ہے, اور لوگوں کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ کون سی بات صحیح ہے کون سی بات صحیح نہیں ہے. تو یاد رکھیے جو لوگ بھی اور جس جگہ پہ بھی آپ کو قرآن و سنت کے مطابق تعلیم دی جائے آپ اس پہ فوکس کریں, اس کو سیکھیے تاکہ ہمارے پاس دین کا علم ہو. جتنا علم ہمارے پاس آئے گا اس علم کے مطابق ہمارے لیے ان فتنوں کو فیس کرنا اور ان فتنوں کے دور میں اپنے ایمان کی حفاظت کرنا اور ثابت قدم رہنا, ان تمام چیزوں میں ہماری مدد ہوگی. جتنا ہمارا علم زیادہ ہوگا اتنی اللہ کی طرف سے ہمارے ساتھ مدد بھی ہوگی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو فتنوں سے محفوظ فرمائے اور ہم سب کو ایمان پہ قائم رکھے اور ہمارا خاتمہ بالخیر کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.